माशाल्लाह मेरे तो कबल खतीब कलाम हजरत मौलाना हाफिज़ हैदर साहब हाफिज़हुल्लाह ताला और मेरे तो फुरबात इंशाअल्लाह अज़ीज़ खतीब शान हजरत मौलाना साजिद महमूद साहब हाफिज़हुल्लाह ताला और कारी कुरान हजरत मौलाना हाफिज़ यासिर अकबर साहब हाफिज़हुल्लाह ताला इंशाअल्लाह अपने अपने मखसूस अंदाज के अंदर इंशाअल्लाह अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएंगे। जरा यार करीब हो जाओ तुसी यार इंज बैठे जिवें काम करन आए हो तब मौलाना यासिर अकबर साहब कहते हैं जलसे बात करवा रहे हैं करीब हो जाओ यार ऐसे ना करो थोड़ी देर वास्ते सानू परोने मान लो अल्लाह ताला तो मिलाया कर आ जाओ करीब आ इंशाअल्लाह 0 मीटर कलाम इंशाअल्लाह पेश करना है इंशाअल्लाह बड़ा ज़ौक़ ईमान ताला होएगा रब के कहो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सारे को पूरी आवाज में कहो सुभान अल्लाह होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा नाने नाल प्यार बड़ा गहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा अम्मी जी दी फातिमा ते बाबा सोना अली है अम्मा जी दी फातिमा ते बाबा सोना अली है अम्मा जी दी फातिमा ते बाबा सोना अली है हाशमी खानदान ऊंची शान मिली है हाशमी खानदान ऊंची शान मिली है ऊंचा करना ऊंचा तेरा हुसैन दा ऊंचा करना ऊंचा तेरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा गजुमत दे बसियां हवेलियां दे बसियां अगला झोला बड़ा कमाल जिने सीने दे अंदर अहले बैत दा प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नवासियां दा प्यारे या जुमला सुन के समझ के बुलंद आवाज तेरा सुभान अल्लाह दी छाल लाए ताकि अगली सोनी गल लाए क्यों ना कह जावा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा लोगों मेरा दिल मेरी अखियां दा चैन लोगों मेरा दिल मेरी अखियां दा चैन लोगों मेरा दिल मेरी अखियां दा चैन अल हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन अल हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन बचपन कितना प्यारा है हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा नाने नाल प्यार बड़ा गहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा आका दे कंधे आते जदों पैंदे होणगे तवज्जो करना आका दे कंधे आते आका दे कंधे आते जदों पैंदे होणगे वेख वेख यार असहाब कहंदे होणगे आका दे कंधे आते जदों पैंदे होणगे वेख वेख यार असहाब कहंदे होणगे सुल्फा हुजूर दिया चेहरा हुसैन दा मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा नाने नाल प्यार बड़ा गहरा हुसैन दा होंठ मेरे आका देते चेहरा हुसैन दा क्यों ना कह जावा
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یار شان عمر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے پیارے یار شان عمر جنرال رضی اللہ تعالی عنہ دی شان دے اندر بڑے قیمتی جملے پیش کرنا لگا بڑی محبت سماعت فرماندے جا رہا میرے سونے آقا دا غلام عمر مرشد میرا تے امام عمر یاد کھل کے بولو سبحان اللہ میرے سونے آقا دا غلام عمر مرشد میرا تے امام عمر بھائی میرا سب توجہ کرنا میرے سونے آقا دا غلام عمر مرشد میرا تے امام عمر عمر کے بول داتے پانے دا قرآن عمر کے بول داتے پانے دا قرآن عمر کے بول داتے پانے دا قرآن عمر دے نام تو تے کمبتا شیطان عمر کے بول داتے پانے دا قرآن عمر دے نام تو تے کمبتا شیطان کفر تے بھاری سونا نام عمر مرشد میرا تے امام عمر میرے سونے آقا دا غلام عمر مرشد میرا تے امام عمر مرشد میرا تے امام عمر عمر تے سسرے نبیاں تے نبی دا عمر تے سسرے نبیاں تے نبی دا عمر دماد سونے علی دا عمر دماد سونے علی دا عرفت اعلیٰ پایا شان عمر مرشد میرا تے امام عمر مرشد میرا تے امام عمر میرے سونے آقا دا غلام عمر مرشد میرا تے امام عمر حولیاں دے واسیاں اگلا جملہ بڑی کمال بھائی نبی احمد ربانی صاحب توجہ کرنا میرے سونے آقا دا غلام عمر سبحان اللہ سبحان اللہ یہ اصلی ہے نا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھائی افساد حسین توفیق والی ایمان والی شان والی لمبی زندگی عطا فرمائے افساد کی محبت ہے اللہ تعالیٰ افساد حسین توفیق والی ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے ماشاءاللہ اہلا و سہلا مرحبا مولانا ابو بکر عارف یزدانی صاحب تشریف لا چکے ہیں دعا کرو بھائی جان کی والدہ محترمہ کافی بیمار ہے اللہ تعالیٰ ماجی و صحت و فیت والی ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے بڑی محبت سماعت فرماندے جا رہا ہوں میرے سونے آقا دا غلام عمر مرشد میرا تے امام عمر مرشد میرا تے امام عمر داخل اسلام وچ جدوں عمر ہویا ہے داخل اسلام وچ جدوں عمر ہویا ہے داخل اسلام وچ جدوں عمر ہویا ہے کفر بھی مکے وچ اس دن رویا ہے کفر بھی مکے وچ اس دن رویا ہے کفر نو پائی تو لگا مرشد میرا تے امام عمر مرشد میرا تے امام عمر میرے سونے آقا دا غلام عمر مرشد میرا تے امام عمر عدل دا قائم نظام جدوں ہویا ہے عدل دا قائم نظام جدوں ہویا ہے عدل دا قائم نظام جدوں ہویا ہے ظالماں دا جینا بھی حرام تو ہویا ہے ظالماں
دا جینا بھی حرام ادا ہویا ہے کیتا جدوں نفس نظام عمرے مرشد میرا تے امام عمرے میرے سونے آقا دا غلام عمرے مرشد میرا تے امام عمرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی شان دے اندر بھی چند جملے پیش کرنا چاہنا جناب محمد صلی اللہ علیہ کے درود پاک پر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی شان دے اندر بھی اپنی محبت اظہار کرنا چاہنا بڑی محبت سماعت فرمان دے جانا کعبے نمان سجایا